अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे, आपकी ज़िंदगी के तमाम मामला बेहतर से बेहतरीन गुजरे होंगे। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम वो ये है कि लोग ये समझते हैं कि आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो आप ज़िंदगी में कुछ कर नहीं सकते, आप कुछ बन नहीं सकते। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो आप पुअर फैमिली जो है ना वो से रहेंगे, या आप सारी ज़िंदगी गरीब ही रहेंगे, आप कभी अमीर नहीं बन सकते। और ये माइंडसेट गलत है एक्चुअली। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो आप अमीर नहीं बन सकते। मैं आपको बल्कि मैं परसेंटेज में ज़्यादातर लोग आपको दिखा सकता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और वो अमीर नहीं है। उनके पास डिग्रियां हैं, उन लोगों ने अपनी कई आधी ज़िंदगी जो है ना वो स्टडी पे लगा दी, डिग्रियां लेने पे लगा दी, लेकिन वो अमीर नहीं बन सके। या तो वो सरकारी जॉब्स कर रहे हैं, या वो प्राइवेट जॉब्स कर रहे हैं, या फिर वो रोजगार की तलाश में है, ज्यादातर लोग मोस्टली। और मैं आपको ऐसे लोग भी दिखा सकता हूँ कि जिनको शायद अपने साइन तक करने नहीं आते, और वो अरबों खरबों के मालिक हैं। पाकिस्तान में कई तरह की हाउसिंग सोसाइटियाँ उनकी, आप समझ चुके होंगे मैं किसका नाम ले रहा हूँ। तो पाकिस्तान के ज़्यादातर जो अमीर तरीन ख़ानदान हैं, अमीर तरीन लोग हैं, वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं। आप नवाज शरीफ ख़ानदान की बात कर लें, आप जरदारी ख़ानदान की बात कर लें, आप मलक रियाज की बात कर लें, MCB जो मुस्लिम कमर्शियल बैंक है उसकी आप बात कर लें, तो उसके जो ऑनर हैं मियां मंशा, और ऐसे कई जो है ना वो लोग मैं आपको यहाँ पे काउंट करवा सकता हूँ जो कि पढ़े लिखे नहीं है लेकिन वो अमीर ज़रूर है। तो ये माइंडसेट अपना निकाल दीजिए। आप कोई भी बिजनेस शुरू करके, बिजनेस का स्टार्ट करके, आगाज करके आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। आपका बिजनेस वाहद रास्ता है जो आपको स्टडी नहीं मांगता, आपसे आपकी स्किल्स नहीं मांगता। वो नहीं कहता कि आपके पास कितना एक्सपीरियंस है, वो ये कहता है कि आप बिजनेस स्टार्ट करें, और बिजनेस जीरो लेवल से आपको हीरो बना देता है। क्योंकि बिजनेस में आपको 1-2 महीना नहीं आप देखते, बिजनेस में आपको 1 से 2 साल, 2 से 4 साल, 4 से 8 साल, 10 साल का आपका टाइम पीरियड होता है जो आपको इम्प्रूव करता है। तो ये माइंडसेट मेरे ख्याल में नहीं होना चाहिए कि हम पढ़े लिखे नहीं हैं तो हम कभी अमीर नहीं बन सकते या हम इम्प्रूव नहीं कर सकते। एक शख्स बैलून सेल कर रहा था, गुब्बारे सेल कर रहा था, रंग बिरंगे गुब्बारे गैस वाले, ये हवा में लहरा रहे थे, और बहुत से बच्चे अट्रैक्शन देके उसकी तरफ आए और आके कहने लगे कि हमें भी बैलून चाहिए। अंकल बैलून दे रहा था और साथ साथ पैसे ले रहा था उनसे। एक स्याह काले रंग का लड़का जो वहां खड़ा था, वो बड़ी हसरत बड़ी निगाहों से अंकल की तरफ देख रहा था। और अंकल ने जब सारे बच्चों को फ्री कर लिया, उनको बैलून दे दिए, पैसे ले लिए, तो मुखातब करके उस लड़के से कहा कि बेटा आप मेरी तरफ ऐसे क्यों देख रहे हैं, क्या आपको कोई बैलून लेना है? तो उसने कहा अंकल जी मुझे गुब्बारा नहीं लेना, लेकिन मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, आई हैव अ क्वेश्चन। तो अंकल ने कहा जी बेटा पूछिए, आपका क्या सवाल है, आप क्या सवाल करना चाहते हैं? तो उस छोटे से काले स्याह रंग वाले लड़के ने कहा कि अंकल जी क्या काले गुब्बारे भी उड़ते हैं? आज सिलसिला कुछ यूं था कि वो जो गुब्बारे उड़ रहे थे उनमें मुख्तलिफ रंग थे, लेकिन उनमें काला नहीं था, ब्लैक नहीं था। तो इस ब्लैक रंग के बच्चे ने कहा क्या अंकल जी काले गुब्बारे भी उड़ सकते हैं? तो अंकल को उसकी बात समझ आ गई कि एक्चुअली ये क्या क्यों रहा है, क्योंकि अंकल ये समझ रहा था कि अंकल को ये समझ आई कि ये एक्चुअली ये जो कह रहा है ये इसका रंग काला है, और शायद लाइफ में इसको ये हौसला शिकनी है कि काले रंग के लोग इम्प्रूव नहीं कर सकते। काले रंग के जो बच्चे होते हैं या लोग होते हैं वो जिंदगी में कहीं आगे नहीं बढ़ सकते। तो अंकल ने उसे कहा कि बेटा देखें, ये जो गुब्बारे हैं इनके रंग नहीं इनको उड़ा रहे, जितने भी गुब्बारे हैं इनके रंग उनको नहीं उड़ाते, बल्कि उनके अंदर एक हवा होती है जो उनको उड़ाती है। वो हवा काले के अंदर आ जाए, वो गोरे के अंदर आ जाए, वो लाल के अंदर आ जाए, वो सब्ज के अंदर आ जाए, वो किसी रंग के अंदर भी आ जाए, वो उसको उड़ाना शुरू कर देती है। एक्चुअली वो जो हवा है वो इंस्पायरेशन की हवा है, वो स्किल्स की हवा नहीं है, वो मोटिवेशन की हवा है, वो जज्बे की हवा है, वो हौसले की हवा है, वो हौसला अफजाई की हवा है। तो हमारे यहाँ वो हौसला नहीं है, हमारे यहाँ ना तो वो उस लेवल की तरबियत रह गई है, ना उस लेवल का हौसला रह गया। बच्चा घर में से कोई भी कोशिश करता है कुछ इम्प्रूव करने की, वो घर वालों को कहता है मैं फलां बिजनेस करके इम्प्रूव करूंगा, तो हमारे यहाँ हौसला शिकनी की जाती है, हौसला अफजाई नहीं की जाती। थापड़ी लगा के ये नहीं कहा जाता बेटा तुम कर सकते हो, कर लो, तुम स्टार्ट करो, हम तुम्हारे साथ हैं। हम उसको फौरन से डांट देते हैं कि ये तुमसे होना नहीं है, तुम इसको कर नहीं सकते।
آپ لوگوں نے تھامس ایڈیسن کی اسٹوری سنی ہوگی، جس میں وہ اسکول میں جاتے ہیں تو اسکول والے ان کو ایک لیٹر بھیجتے ہیں گھر میں. تو ان کی والدہ اس لیٹر کو پڑھ کے اپنے بیٹے کو کہتی، بیٹا آپ کے اسکول سے یہ لیٹر ہے کہ ہم آپ کے بچے کو پڑھا نہیں سکتے، آپ کے بچے میں قابلیت بہت زیادہ ہے، آپ اس کو شہر والے اسکول میں لے جائیں، ہمارا اسکول اس لیول کا نہیں ہے کہ ہم آپ کے بچے کو پڑھا لیں. تو تھامس ایڈیسن کی جو والدہ تھی وہ ان کو شہر لے گئیں اور وہاں ان کی تربیت ہوئی اور وہ پھر سائنٹسٹ بنے. اور تھامس ایڈیسن لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ جب میری والدہ جب گزر چکی تھی تو مجھے موقع ملا اپنے گاؤں آنے کا، جہاں پہ وہ میں رہتا تھا اور میرا اسکول تھا. تو میں اپنے پرانے گھر میں آیا تو صندوق میں دیکھا تو وہی لیٹر تھا جو اسکول کی طرف سے میری والدہ کو موصول ہوا تھا، اور میری والدہ نے پڑھ کے یہ کہا تھا کہ میرا بیٹا اتنا زبردست ہے، اتنا بہترین ہے کہ اسکول اس کے قابل نہیں ہے. لیکن ایکچولی اسکول والوں نے لکھا تھا کہ آپ کا بیٹا بہت نالائق ہے، آپ کا بیٹا کچھ کر نہیں سکتا، یہ کبھی بھی پڑھ نہیں سکتا، یہ خود بھی نالائق ہے، یہ دوسرے لوگوں کو بھی نالائق کر دے گا، تو آپ بہتر ہے اس کی پرورش گھر میں کریں. تو اس کی والدہ نے اس کو الٹا پڑھ کے بتایا، اس کو الٹا پڑھا اس کے لیے، تاکہ میرے بیٹے میں حوصلہ شکنی نہ ہو، حوصلہ افزائی ہو. اور دیکھیں وہ سائنٹسٹ بن گیا. اور وہ خط دیکھ کے تھامس ایڈیسن کہتے ہیں وہ رونا شروع ہو گیا کہ یار اگر میری والدہ نے اس دن یہ نہ کہا ہوتا تو شاید میں سائنسدان نہ بنا ہوتا. تو اپنے دوستوں اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی کریں. میں پرسنلی اپنی فیملی میں اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی کروں گا. وہ کچھ بھی کہیں پہ بھی کچھ بھی کرنے کی بات کریں گے تو میں ان کے ساتھ بیک بون میں کھڑا ہوں گا. میں کہوں گا آپ کر سکتے ہیں، یس یو کین ڈو اٹ، آپ کریں، میں آپ کے ساتھ ہوں. دنیا کی ہر طاقت آپ کے ساتھ ہے کیونکہ میں آپ کے ساتھ ہوں. آپ کریں، میں آپ کی سپورٹ کروں گا، اور آپ کو کبھی بھی کسی بھی چیز کی پریشانی نہیں ہوگی کیونکہ میں آپ کو ایکسپیرینس دوں گا. میرا ایکسپیرینس ہے، آپ کی کوشش، آپ کا جذبہ، آپ کا حوصلہ ہے، آپ مل کے انشاءاللہ دنیا جیت لیں گے. تو اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی کرنا سیکھیے. اسی طرح ایک طبلہ بجانے والے کے پاس ایک شاگرد اس کا آ گیا اور آ کے کہنے لگا استاد جی طبلہ سیکھنا چاہتا ہوں. استاد نے کہا ہاں میں سکھا سکتا ہوں، میرا کام ہی ہے اور میں آپ کو سکھاؤں گا. تو استاد نے اس سے پوچھا کہ بتاؤ آپ کی تعلیم کتنی ہے؟ تو اس نے کہا جی میں 10 پڑھا ہوں، میٹرک میری تعلیم ہے. تو استاد نے کہا اچھا طبلہ بجانے میں کوئی آپ کا ایکسپیرینس یا کسی فیلڈ میں ایکسپیرینس ہو؟ تو اس نے کہا ہاں میرا 10 سالہ ایکسپیرینس ہے، طبلے میں تو نہیں ہے لیکن کسی اور فیلڈ میں 10 سالہ تجربہ بھی ہے. تو استاد نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے آپ کو 5 سال لگیں گے اور 5 لاکھ روپیہ لگے گا، میں آپ کو طبلہ بجانا سکھا دوں گا. اب یہ گھر چلا گیا اور جانے ہی لگا تھا. اس نے ابھی وہ جگہ چھوڑی نہیں تھی جہاں سے استاد نے اس کو کہا تھا کہ میں تمہیں سکھاؤں گا. یہ واپس مڑنے ہی لگا تو ایک اور لڑکا اندر انٹر ہوا اور اس نے سیم یہی سوال کیا کہ استاد جی طبلہ سیکھنا چاہتا. تو استاد نے کہا یس میرا کام ہی ہے، میں سکھا سکتا ہوں، تم یہ بتاؤ تمہاری تعلیم کتنی ہے اور تمہارا ایکسپیرینس کتنا ہے. تو وہ جو نیا لڑکا آیا تھا اس نے کہا استاد جی میرے پاس کوئی تعلیم نہیں ہے اور نہ ہی میرا کوئی تجربہ ہے، میں فرسٹ ٹائم کسی کام کے لیے آیا ہوں. تو استاد نے کہا تمہیں 1 لاکھ روپیہ لگے گا اور 1 سال کا تجربہ لگے گا. 1 سال لگے گا اور 1 لاکھ روپیہ لگے گا. تو وہ جو پہلے والا تھا وہ تو بڑک پڑا اور کہنے لگا استاد آپ نے مجھے 5 لاکھ روپیہ اور 5 سال کا ٹائم بتایا، حالانکہ میری تعلیم بھی ہے، میں نے میٹرک بھی کیا ہوا ہے، اس سے زیادہ میرا ایکسپیرینس بھی ہے، 10 سال کا میرا تجربہ بھی ہے. اس کا تجربہ بھی کوئی نہیں ہے، تعلیم بھی کوئی نہیں ہے، اور آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ 1 سال اور 1 لاکھ روپیہ لگے گا. مجھے آپ نے کہا جی آپ کو 5 سال اور 5 لاکھ روپیہ لگے گا. تو یہ تو بات غلط ہے. استاد نے کہا بیٹا لگنا تجھے بھی 1 سال ہی تھا اور 1 لاکھ ہی تھا اور سیم اس کی طرح، لیکن ایکچولی پہلے 4 سال اور 4 لاکھ روپیہ لگاؤں گا تیرا وہ 10 سالہ تجربہ زیرو کرنے میں، وہ 10 تو نے میٹرک کیا ہوا اس کو زیرو کرنے میں. ایکچولی تو پہلے 4 سال تو میری بات ہی نہیں سنے گا، پہلے 4 سال تو کہے گا میں تو بہت تجربے والا ہوں. تو یاد رکھیے جو زیرو سے سٹارٹ کرتے ہیں، جن کی کوالیفیکیشن کم ہے، جن کے پاس ڈگریاں نہیں ہیں، وہ نچلے لیول سے اپنا بزنس سٹارٹ کر لیتے ہیں. نچلے لیول سے جب وہ کام سٹارٹ کرتے ہیں تو وہ ان کا ایکسپیرینس بزنس کے اندر اس کام کے اندر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور وہ تیزی کے ساتھ ہم پروو کر دیتے ہیں. تو کبھی بھی یہ چیز مت سوچیے کہ آپ کی تعلیم نہیں ہے، کیونکہ تعلیم کبھی بھی آپ کو پیسے نہیں دیتی. اگر تعلیم سے پیسے آتے ہوتے تو پاکستان کے تمام PhD لیول کے لوگ پاکستان کے امیر ترین لوگ ہوتے ہیں.